नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्क़िही व रिदा नफ्सिही व ज़ीनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही अल्लाहु अकबर कबीरन अल्हम्दुलिल्लाहि कसीरन सुब्हानल्लाहि बुकरतम व असीलन अल्लाहुम्मा लकल हम्द बिमा खलक़तना व रज़क़तना व क़त्तअना व फ़रजत अन्ना लकल हम्द बिइल्मिना व लकल हम्द बिल इस्लामी व लकल हम्द बिल ईमानी व लकल हम्द बिल क़ुरआनी अल्हम्दुलिल्लाह। मौजूद सामीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपकी दीनी बहन अपने यूट्यूब चैनल इलाह बिल्लाह में आप तमाम का दिल से खैर मकदम करती हूँ। जैसे कि अल्लाह ताला कुरान मजीद में फ़रमाते हैं कि अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, सो फीड योर स्पिरिट फ्रॉम ज़िक्रुल्लाह एंड कम टू इलाह बिल्लाह। सीरीज़ 2 नूरुन अला नूर में आज इंशाअल्लाह हम जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं वो हैं असल इबादत क्या हैं। आयत नंबर 56 सूरह ज़ारियात में अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि मैंने नहीं पैदा किया जिन्नात और इंसान को मगर सिर्फ इसलिए कि वो मेरी इबादत करें। अब हम एक हदीस के मफ़हूम को पहले समझते हैं और उसके बाद इंशाअल्लाह इस पर गौर व फ़िक्र और तदब्बुर करने की कोशिश करते हैं कि असल इबादत दरअसल हैं क्या, जिन्हें हम समझते हैं वो इबादत हैं या फिर उसके कोई और ही पहलू हैं, या अब तक जिन्हें हम इबादत समझ कर करते आए हैं वो दरअसल सिर्फ एक कितना पार्ट ऑफ इबादत थी और उसका असल रूह, असल सरमाया, असल पूंजी कुछ और है। हदीस का मफ़हूम है कि हदीस कुदसी है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि तमाम जिन और इंस अगर मिलकर भी मेरा कुफ्र करें तब भी मेरी बादशाही में ज़रा भी फ़र्क नहीं आएगा, और तमाम जिन और इंस मिलकर अगर इकट्ठा होकर मेरी इबादत करें और मुझसे वो सब चीज़ मांगे और मैं उन्हें अता कर दूं तब भी मेरी बादशाही और मेरे ख़जाने में एक ज़रा भर भी फ़र्क वाक़ई नहीं होगा। तो इससे पता चलता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तो हमारी इबादत से बेनियाज़ है। और दूसरी दलील कुरान मजीद की, जिसमें कि आदम अलैहिस्सलाम और इब्लीस का किस्सा बयान हुआ, जो कि कुरान में 7 मरतबा 7 मुकामात पर अल्लाह अज़्ज़ व जल ने बयान किया है। और ज़ाहिर है जिस किस्से को बार बार अल्लाह रब्बुल आलमीन बयान फरमाते हैं तो मल्टीपल टाइम्स उसकी अहमियत बढ़ जाती है। मुराद ये है कि वो बहुत अहम है। तो आदम अलैहिस्सलाम और इब्लीस के क़स्से में भी हमें पता चलता है कि जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया तो फ़रिश्तों ने भी सवाल किया था कि अल्लाह ताला तू ऐसी मखलूक क्यों बना रहा है ना, अगर तस्बीह और तमहीद और तारीफ़ अगर मुराद है, इबादत मुराद है तो वो तो हम कर ही रहे हैं। और उनकी बात 110% बिल्कुल ठीक थी। फ़रिश्तों जैसी इबादत तो हम अल्लाह ताला की चाह कर भी कर नहीं सकते। हम इंसान हैं, बशर है, बहुत सारे दूसरे मामलात भी हमारे साथ लगे हुए हैं। तो क्या असल इबादत वही है जिसको हमने समझा है, जाए नमाज, रोज़ा, तस्बीहात, हज, उम्रा, ज़कात, क्या रोज़ा, यही सब नमाज़ें, क्या यही सिर्फ यानी कुल मिला के इबादत है, या असल इबादत जिनको आज इंशाअल्लाह हम समझने की कोशिश करेंगे वो है। तो देखिए हदीस का मफ़हूम, कुरान की आयत और फिर फ़रिश्तों का ये जो सवाल था और उनका जो यानी फ़हम था वो बिल्कुल भी अपनी जगह पे दुरुस्त था। तो हम ये समझते हैं कि जिनको हम असल में इबादत आज तक समझते आए हैं कि हमने ना तस्बीहात गिन ली, हमने नमाज़ें पढ़ ली, अल्हम्दुलिल्लाह 5 वक्त की भी नमाज़ें पढ़ ली, तो तहज्जुद भी पढ़ ली, नवाफिल भी अदा कर लिए, रोज़े का भी मामला है, ज़कात है, अल्लाह का साहिब हैसियत है तो ज़कात भी अदा कर दी, उम्रा भी कर लिया और हज भी कर लिया। तो हम ये समझते हैं कि हमने हमारा दीन मुकम्मल कर लिया और हम सच्चे पक्के मुसलमान हैं, हम बड़े दीनदार हैं। लेकिन मेरी बहनें, यहाँ पर ज़रा ठहर कर और रुक कर बहुत गौर व फ़िक्र करने का और सोचने का मकाम है कि ये तो सिर्फ मरासिम इबादत है, यानी इबादत की वो रसूमात हैं और वो प्रैक्टिस है कि जिसके ज़रिए से हमें एक और बड़ी इबादत के लिए तैयार किया जाना है। ये सिर्फ हमारी ट्रेनिंग्स हैं। आप समझिए कि पिलर्स ऑफ इस्लाम है ना। अक्सर हम बच्चों को देखिए बचपन में पढ़ाते हैं ना, पिलर ऑफ इस्लाम, कलमा, नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज। तो पिलर्स के कौन क्या होते हैं? पिलर्स वो चीज़ होती हैं कि जिस पर फिर इमारत की तामीर की जानी होती है। अगर सिर्फ पिलर्स बनाकर छोड़ दिए जाएँ तो कुछ ही महीनों में जो है वो पिलर्स भी क्या होंगे, ख़राब होकर बिल्कुल टूट फूट जाएंगे और उसका मकसद फिर बाकी नहीं रह जाएगा। तो हमें ये समझने की ज़रूरत है कि असल इबादत जिसको हम समझते हैं वो सिर्फ मरासिम इबादत है और इबादत का एक रुकन है।
اصل جو عبادت ہے وہ کیا ہے؟ وہ اطاعت ہے، ہما اطاعت، ہر وقت ہر لمحہ اطاعت ہے، اور اللہ رب العالمین نے جو اپنے اور اپنے بندوں کے حقوق ہم پر رکھے ہیں انہیں منعن اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طریقے پہ ہمیں کرنے کے لیے کہا ہے اس طریقے پر کرنا وہ عبادت ہے، اور اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے گئے طریقے پر کرنا سنت اور اطاعت ہے۔ اب اس کو تھوڑا سا اور تفصیل سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ ہمارے ذہن میں جو گرد و غبار ہے، جو غفلت ہے، اس کا پردہ دھیرے دھیرے کر کے چاک ہو جائے، اور اللہ رب العالمین ہمیں اصل صحیح معنوں میں وہ عبادت کرنے کی توفیق دے جس کے لیے ہمیں روئے زمین پر خلیفہ بنا کر بھیجا گیا ہے۔ روئے زمین پر جب خلیفہ کی بات آئی، آدم علیہ السلام کو اللہ رب العالمین نے کہا کہ میں زمین میں خلیفہ بنانے والا ہوں، ہے نا، ریپریزنٹیٹیو بھیجنے والا ہوں، تو اس کا اصل مقصد یہی تھا کہ اس روئے زمین پر ایک اللہ کی عبادت کی جائے، ایک اللہ کا کلمہ بلند کی جائے۔ اب اگین وہی ہے کہ عبادت میں کیا کیا چیزیں آتی ہیں۔ اب ہم یہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے یہاں عبادت کے تصورات وقت کے ساتھ، نظریات کے ساتھ بہت محدود ہوتے چلے گئے، اور یہ صرف مراسم یعنی رسم بن کے رہ گئے۔ موڈز آف ورشپ جو ہے وہ بہت مختصر ہو کر ایک دائرے میں سمٹ کر رہ گیا۔ ایک مثال کے ذریعے سمجھتے ہیں کہ ایک شخص تھا، اس کو فون کال آتا ہے کہ اس کا بچہ جو ہے وہ کڈنیپ کر لیا گیا ہے، اور ایکسٹورشن منی لے کر، یعنی اسے کہا گیا کہ فلاں مقام پر آپ آ جائیں۔ وہ بندہ حیران پریشان کسی بھی طریقے سے اس نے وہ رقم جمع کی اور اس بتائے گئے ایڈریس پر وہ پہنچ گیا۔ اسے ایک جگہ بیٹھنے کے لیے کہا گیا اور کہا گیا کہ آپ انتظار کریں، ہمارے صاحب جو ہیں وہ آ رہے ہیں۔ تھوڑی دیر بعد وہ کیا دیکھتا ہے کہ سامنے سے ایک بڑی کہتے ہیں نا کہ ایسی پرسنالٹی آ رہی ہے، سفید جبہ پہنے، لمبی سی داڑھی اور ہاتھ میں تسبیح کے دانے اور آنکھوں میں سرما، اور مطلب ایسا لگے کہ کوئی بہت بڑا متقی اور پرہیزگار انسان، دیندار انسان چلا آ رہا ہے، جس کو ہم یعنی ایک ایسے حلیے کو، ایک ایسی پرسنالٹی کو ہم دیندار کہتے ہیں، بالکل اسی طریقے کا۔ اب وہ شخص آتا ہے، اس شخص کے سامنے بیٹھتا ہے، لین دین ہوتی ہے، بات چیت ہوتی ہے، اور اس کے بچے کو چھوڑ دیا جاتا ہے۔ وہ شخص بڑا حیران پریشان ہے۔ اس نے کہا کہ اگر آپ یعنی مجھے اجازت دیں تو میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں کہ میں نے جب آپ کو دیکھا تو مطلب مجھ پر ایک رعب طاری ہو گیا کہ آپ اتنے دیندار اور اتنے تسبیح، اور آپ مطلب نماز پڑھ کر آ رہے ہیں۔ آپ کے ساتھی نے کہا کہ آپ ویٹ کریں، ہمارے صاحب آ رہے ہیں، وہ نماز پڑھنے گئے۔ آپ مسجد میں نماز پڑھ رہے ہیں، سب کچھ ہے، بٹ آپ پھر یہ مطلب کڈنیپنگ کا اور اس طرح کے کام کر رہے ہیں۔ تو آپ حیران رہ جائیں گے کہ اس شخص نے ایک بات کہی جو کہ کہیں نہ کہیں ہماری زندگیوں میں بھی کہتے ہیں نا اس کی پرچھائی موجود ہے۔ اس شخص نے کہا کہ یہ جو تم میرا حلیہ دیکھ رہے ہو، یہ جو میرے ہاتھ میں تسبیح ہے، یہ جو میں نماز پڑھنے گیا تھا، یہ ہمارا دین ہے، یہ میرا ریلیجن ہے، اور یہ جو میں کام کر رہا ہوں نا، یہ تو میرا کیا ہے، یہ میرا پیشہ ہے۔ تو بالکل کیا ہمارا بھی آج یہ معاملہ نہیں ہے کہ ہم نے ہمارے دین کو صرف رسومات تک، عبادت یعنی جو ہے اس تک محدود کر کے رکھ دیا، اور پھر ہم اپنی پرسنل لائف میں جس کو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری دنیا ہے اور اس میں جو چاہے ہم اپنی مرضی کا تصرف کر سکتے ہیں، اپنی مرضی کے معاملات ہم کر سکتے ہیں، جس طریقے پہ چاہیں بزنس کریں، جس طریقے پہ چاہیں لوگوں کو دھوکہ دھڑی دیں، لوگوں سے جھوٹ بولیں، ان کے حقوق ماریں، ہے نا، زمین جائیدادیں ہڑپ لیں، اور اس کے بعد آپ دیکھیں کہ زندگی میں خوشی اور غم کے معاملات اپنے خواہشات نفس کے مطابق یہاں سے تھوڑا کلچر اڈاپٹ کر لیا، کپڑے پہننے اوڑھنے میں تھوڑا اور کہیں کا کلچر اڈاپٹ کر لیا، اور کھانے پینے میں جو ہے وہ حرام اور حلال کی تمیز باقی نہیں رہ گئی، یعنی جہاں سے جو جی میں آئے جو ہے اس کلچر کو ہم اڈاپٹ کر کے اپنی دنیا کو جو ہم سمجھ رہے ہیں کہ یہ دنیا ہے، یہاں پہ ہم جو چاہیں کرتے پھر، اور ہمارا دین جو ہے وہ صرف ایک وقتی طور پر چند جو ہے وہ کہتے ہیں نا کہ جبہ اوڑھ کر نماز پڑھ لینا، پھر جائے نماز جیسے ہی لپیٹ کے رکھی، اس کے بعد ہماری دنیا شروع۔ تو یہ سمجھنے کی بہت بڑی بات ہے میری بہنیں کہ اگر میں آپ سے کہوں کہ کشتی چل رہی ہے تو یقیناً آپ کہیں گے، میں پوچھوں گی کہ کہاں چل رہی ہے تو یقیناً آپ کہیں گے کہ پانی میں چل رہی ہے۔ اسی طریقے سے میں کہوں گی کہ ایروپلین اڑ رہا ہے تو کہاں اڑ رہا ہے؟ آسمان میں اڑ رہا ہے۔ میں نے مینشن نہیں کیا، لیکن پھر بھی یہ بالکل کامن سینس ہے کہ ہر ایک چیز کی ایک جگہ ہے جہاں پہ وہ اپنا کام کرتا ہے۔ تو اسی طریقے سے اگر ہم کہیں کہ ہم دنیا میں ہیں تو دراصل ہم دین میں ہیں۔ اللہ رب العالمین نے اس دنیا میں ہمیں برتنے کے لیے، ہمیں رہنے سہنے کے لیے کچھ قوانین دیے ہیں، کچھ لاز دیے ہیں، ہے نا۔ الکتاب، ذالک الکتاب، الکتاب کا لفظ آیا ہے، تو یہاں پہ مراد مذہبی کتاب نہیں ہے میری بہنیں کہ جسے ہم نے چوما چاٹا اور دھو کر پیا اور پانی میں پھونک مار کر جو ہے وہ اپنے آپ پہ دم کر لیا، گلے میں تعویذ بنا کے لٹکا دیا۔ یہ صحیح ہے غلط ہے، ابھی اس پر بات نہیں ہو رہی ہے۔ جو ہم کر رہے ہیں اپنے دین کے ساتھ، اپنی کتاب کے ساتھ، دراصل یہ تو جہاں پر بھی قرآن کے لیے الکتاب کا لفظ استعمال ہوتا ہے، یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ وہ قانون کی کتاب مراد ہے۔
اب چونکہ ہم ٹھہرے نیرے جاہل، تو آج تک تو ہم نے قرآن کو سمجھنے کی ہی کوشش نہیں کی۔ کہتے ہیں نا کہ یہ سب سے زیادہ کنار قرآن کا آنر ہے کہ وہ بہت زیادہ پڑھی جاتی ہے، پوری دنیا میں بہت زیادہ پڑھی جانے والی کتاب ہے، بار بار پڑھی جانے والی کتاب ہے۔ ایک شخص جو ہے پوری زندگی میں اس کو پڑھتا رہتا ہے۔ ایون یعنی دنیا کی کتاب کی بات کریں تو انٹرسٹنگ سے انٹرسٹنگ ناول بھی ایک بندہ 1 سے 2 بار، 2 سے 3 بار سے زیادہ نہیں پڑھ سکتا، چلے 5 مرتبہ 10 مرتبہ، اس سے زیادہ نہیں پڑھ سکتا، اس کا انٹرسٹ بالکل ختم ہو جائے گا۔ لیکن قرآن ایسی کتاب ہے جو انسانوں کے ذریعے بہت زیادہ پڑھی جاتی ہے، لیکن افسوس کا مقام ہے کہ یہ کتاب وہی واحد کتاب ہے کہ جسے بے سمجھ کے لوگ پڑھتے ہیں۔ باقی کسی بھی کتاب کے بارے میں، دنیا کی کوئی بھی آپ کتاب اٹھا لیں، لوگ بنا سوچے سمجھے اس کو نہیں پڑھتے ہیں، اور اس میں سے یعنی کہتا ہے نا اپنے لیے فائدے کی چیزیں نکالتے ہیں۔ قرآن جو کہ پورا کی پورا انسانیت کے لیے ہدایت و رہنمائی تھی، یہ واحد ایسی مظلوم کتاب ہے کہ جس کو بنا سوچے سمجھے لوگ پڑھتے ہیں، اور الکتاب سے مراد یہاں پہ قانون کی کتاب ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے ہمیں کچھ لاز دیے ہیں، ہمیں کچھ قوانین دیے ہیں، تلکا حدود اللہ، کچھ حدود ہمیں دی گئی ہیں، جن کے اندر رہ کر ہمیں اپنے یہ دنیا کی زندگی میں اس دین کو قائم کر کے اللہ رب العالمین کے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے گئے طریقے کے مطابق اپنی دنیا کی زندگی کو جینا ہے، اپنے معاملات کو طے کرنا ہے۔ ہمارا کھانا پینا، اٹھنا بیٹھنا، پہننا اوڑھنا، ہمارے معاملات، ہمارے رسومات، ہماری غم، ہماری خوشی، ہمارا بزنس، ہمارا لین دین، ہماری جاب، ہمارے ریلیشن شپ ہے نا، ہمارا ٹائم مینجمنٹ، ایچ اینڈ ایوری تھنگ، ہر چیز جو ہے وہ اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق کرنا، یہ دراصل عبادت ہے۔ اب ہم یہ دیکھیں کہ ہم کس کی عبادت کر رہے ہیں۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور جو طاغوت کی عبادت کرتے ہیں۔ مراد یہ نہیں ہے کہ آج کوئی مسلمان جا کر کسی مورتی کے سامنے جو ہے وہ آرتی نہیں اتارتا ہے میری بہنیں۔ یہاں پہ مراد وہی ہے کہ اصل عبادت کیا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدہ تو کرتے ہیں، لیکن کہنا اور قانون کسی اور کا فالو کر رہے ہیں۔ قانون جو ہے ہم نے اپنے معاشرے کے، ہمارے کلچر کے، ہمارے باپ دادا کے اور ہماری مرضی کے جو ہے وہ قانون ہم اپنی زندگیوں میں اس کو اپلائی کر رہے ہیں اور اس کو فالو بھی کر رہے ہیں، اور معاذ اللہ کے قانون جو ہے اس کو پس پش ڈالا ہوا ہے۔ کتنے لوگ ہم میں سے وراثت کے قانون کو فالو کرتے ہیں، کتنے لوگ ہم میں سے نکاح اور اس کے قانون کو جو ہے پوری طریقے سے اس پہ اپلائی ہوتا ہے۔ نکاح ہمارے کس کلچر کے مطابق ہو رہے ہیں؟ ہمارے گھر میں میت ہوتی ہے تو آپ دیکھیں کہ اس میں جتنی بھی خرافات ہوتی ہے، بدعتیں ہوتی ہیں، کیا وہ دین کا حصہ ہیں؟ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے کے مطابق وہ تمام معاملات ہو رہے ہیں؟ پردے کے معاملات آپ دیکھیں، بچوں کی تربیت کے معاملات دیکھیں، شوہر بیوی کے حقوق کی اگر ہم بات کریں، والدین کا معاملہ دیکھیں، ہمارے بزنس، سب سے بڑی چیز تو بزنس، مال کہاں سے کما رہے ہیں، کہاں پہ خرچ کر رہے ہیں، کیا وہ تمام معاملات اللہ اس کے رسول کے بتائے ہوئے قانون کے مطابق ہو رہے ہیں؟ نہیں، ہے نا، سیدھی سی بات ہے۔ ہم ایاک نعبد و ایاک نستعین تو کہتے ہیں، لیکن دراصل ہم بندگی کا جو حق ہے وہ طاغوت کے حق میں ادا کرتے ہیں۔ جس ملک میں ہم رہتے ہیں، ہے نا، وہاں کے کچھ قوانین ہوتے ہیں۔ دیکھیں ٹریفک پہ ہم چلتے ہیں، ٹریفک کے کچھ قوانین ہوتے ہیں، تو اس کو فالو کرنا کیا ہے؟ اگر ہم اس کو فالو نہیں کریں گے تو مجرم کہلائیں گے۔ اسی طریقے سے اگر ہم اپنے آپ کو مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں تو اللہ اس کے رسول کے قانون کو، جس کو ہم اپنی زبان میں مسلم پرسنل لاء بھی کہتے ہیں، اور دیکھیے جس دیش میں ہم رہتے ہیں وہاں پہ مسلم پرسنل لاء کا باقاعدہ ایک ڈپارٹمنٹ بنایا گیا ہے کہ آپ کے معاملات جو ہے وہ اس کے مطابق ہوں گے، لیکن ہم میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں کہ جو پرسنل لاء کو اپنی زندگیوں میں اپلائی کرتے ہیں، ہے نا، ہم تو فوری بھاگتے ہیں عدالتی نظام کی طرف۔ تو میری بہنیں، عبادت جو ہے وہ دراصل کیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ مجھے اپنی امت کے بارے میں بت پرستی کا اندیشہ نہیں ہے کہ میری امت بت پرستی کرے گی، بلکہ روئے زمین پہ جو بدترین معبود کی پوجا کی جائے گی وہ کیا ہے؟ انسان کا نفس ہوگا، ہے نا، انسان کی اپنی مرضی، اپنی خواہشات، میرا دل یہ چاہتا ہے، میرا دل یہ کہتا ہے۔ تو اللہ کے مرضی کے خلاف جس کسی کی بھی مرضی کو مانا جائے، اس کے قانون کو مانا جائے، اس کی بات کو مانی جائے، وہی عبادت ہے نا، اسی کی جو ہے پرستش کی جائے۔ جیسے کہ عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب انہوں نے اسلام قبول کرنے سے پہلے کہا کہ تم جو ہے اپنے علماء کو اور اپنے ارباب کو جو ہے وہ رب کہتے ہو، ہے نا، رب بناتے ہو۔ تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسی تو کوئی بات نہیں ہے، مطلب ایسا کیوں ہے؟ قرآن میں یہ آیت کیوں ہے کہ انہوں نے اپنے احبار کو اور علماء کو جو ہے وہ رب بنا لیا؟ ہم تو ایسا نہیں کہتے، ہم تو مطلب ان کی کوئی پرستش عبادت نہیں کرتے، ان کے سامنے سجدے نہیں کرتے، ان کے نام کی تسبیح نہیں گنتے، ان کے سامنے یعنی عبادت نہیں کرتے، روزہ بھی ان کے لیے نہیں رکھتے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت زبردست ایک بات جو فرمائی، اس کا مفہوم یہ ہے کہ کیا انہوں نے جو حلال کیا اس کو تم نے حلال نہیں کہہ لیا، جو انہوں نے حرام کیا اسے تم نے حرام نہیں کہہ لیا، انہوں نے جو بھی
कल्चर जो है वो जिसको तुमने अडॉप्ट करने के लिए कहा, तुमने वो कल्चर अडॉप्ट कर ली, कि ऐसा नहीं है, तुमने कहा अल्लाह के नबी ऐसा तो है, तो कहा कि बस यही इबादत है ना। तो असल इबादत का मफ़हूम समझे मेरी बहनें। तो मैं और आप अपनी अपनी ज़िंदगियों में झांकें कि हम जो है वो सही मायनों में जो अल्लाह के नाम लेवा हैं और अल्लाह की रबूबियत के दावेदार हैं, वो सही मायनों में इबादत किसकी कर रहे हैं। अब हम देखते हैं कि इजहार आजिज़ी करना, तकबीर और तहलील बयान करना, ये क्या है, मरासिम उबूदियत है ना, अल्लाह ताला की इबादत के मरासिम हैं। अब मुशरिकाना तसव्वुरात जो दुनिया में थे, उन पर इबादत सिर्फ उन्हीं पर मुश्तमिल थी कि ये एक तरीका था, अतात का पहलू जो है उनमें मौजूद नहीं रहा। अब इबादत के भी दो पहलू हैं, एक है परस्तिश, यानी किसी एक रस्म पर उस रिचुअल को करना, और एक है बंदगी। अब परस्तिश में किसी की भी आगे झुक जाना है ना, हम ये देखते हैं कि परस्तिश तो नॉन मुस्लिम्स भी करते हैं अलग अलग तरीक़ों से, क्रिश्चियंस भी चर्च में जाते हैं, यहूदियों का भी अपना क़ानून है, और भी इसी तरीके से जितने भी रिलीजियस रूए ज़मीन पे पाए जाते हैं उन तमाम की परस्तिश यानी उनके अपने अपने रिचुअल्स हैं। तो वो किसी के सामने झुक जाना और उनकी बड़ाई और बंदगी है ना, उनके वाहवाही करना, जय जयकार करना, ये सब जो है वो क्या है, परस्तिश में शामिल है। अब जो है ये उसका एक्सटीरियर पार्ट है, राइट। अब हम ये देखते हैं कि बंदगी में जो इंटीरियर पार्ट है वो है अताअत, है ना, यानी फॉलो करना। फॉलो करने से मुराद क्या है, एज़ इट इज़ उसको करना, जैसे कि यानी एक्शन कर लेना। अब मुशरिकाना रसूम में ये पार्ट क्या हो गया, डिलीट हो गया, क्योंकि वहाँ पे जो है जो बुतों के सामने जो भी मामलात किए जाते हैं, जैसा कि मैंने कहा कि आज भी अगर हम अपने मुसलमान कौम में ये बात देखें तो अक्सरियत का मामला क्या है, सिर्फ यही तस्बीहात गिनना है ना, नमाज़ें पढ़ना, और भी बहुत सारे मामलात, रोज़े रखना, हज उम्रा कर लेना, उसके अलावा बाकी पूरी ज़िंदगी में क्या है, सिर्फ जो है वो अपनी मनमानी चल रही है ना, कानून किसी और का फॉलो किया जा रहा है, कल्चर किसी और का अडॉप्ट कर लिया गया है, खुशी और गम के मामलात अपने अपने हैं, बिज़नेस अपने तरीके से लोग कर रहे हैं, जिसको जो समझ में आ रहा है वो कर रहा है ना, हराम और हलाल का जो है वो तसव्वुर ख़त्म हो गया है, बंदों के हकूक़ वो सब पसे पुश डाल दिए गए हैं, यानी जिसकी जो मनमानी जो समझ में आ रहा है, जिसको जो ठीक लग रहा है वो अपने हिसाब से कर रहा है। तो यहाँ पर वही सेम बात बताई गई है। अब हम ये देखते हैं कि जब मूसा अलैहिस्सलाम और फ़िरौन की मिसाल कुरान में दी गई है कि जब मूसा अलैहिस्सलाम दरबार में पहुँचे फ़िरौन के, तो उन लोगों ने कहा कि फ़क़ालू अनुमिनु बशरैनी मिस्लिना व क़ौमुहुमा लना आबिदून, सूरह मोमिनून में, क्या हम ऐसे दो इंसानों की बात माने जो हम जैसे हैं, यानी मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम, और उससे बड़ी बात कि इनकी कौम तो हमारे ग़ुलाम है। आबिदून, देखिए अबद का लफ्ज़ यहाँ पे इस्तेमाल किया, तो यहाँ पे अबद से मुराद वो नहीं है। अब यहाँ परस्तिश का कोई तसव्वुर कभी नहीं आ सकता, यानी परस्तिश से मुराद क्या है, वही पूजा पाठ करना या नमाज़ें पढ़ना या इस तरीके के जो भी रिचुअल्स हो सकते हैं, क्योंकि ज़ाहिर बात है कि बनी इसराइल फ़िरौन की पूजा नहीं करती थी, है ना। यहाँ आबिदून का लफ्ज़ किस मायने में आया है, यहाँ आबिदून का लफ्ज़ ग़ुलामी और महकूमी के मामले में आया है, यानी बनी इसराइल जो है वो फ़िरौन के क़ानून को फ़ॉलो करती थी, है ना, उसकी अताअत गुज़ारती और उसके ताबे थी, वो जो भी करने के लिए कहता था ये लोग जो है उसको करते थे। किसी के फरमान को वाजिबुल इज़्न यानी हुक्म समझना, यही दरअसल क्या है, बंदगी है और इबादत है। बनी इसराइल से फ़िरौन की परस्तिश कहीं भी साबित नहीं है, ठीक है, कुरान में। तो बंदगी का ये मफ़हूम परस्तिश के बगैर जो है वो कुरान में साबित है। अब मूसा अलैहिस्सलाम का जवाब सूरह शुअरा में कि व तिल्का निअमतुन तमन्नुहा अन अबद्ता बनी इसराइल, देखिए यहाँ पर भी अबद्ता का लफ्ज़ आया है कि ये एहसान तुम मुझ पर जता रहे हो, हालांकि तुमने पूरी कौम यानी बनी इसराइल को अपना ग़ुलाम बना रखा है। यहाँ पे भी अबद से मुराद वो वाली बंदगी नहीं है कि मतलब उसके सामने जो है वो सिजदे कर रहे हैं और उसके नाम की तस्बीह माला जप रहे हैं, वैसा नहीं है। इबादत का मफ़हूम जमा होता है फ़ारसी के दो लफ्ज़ को लेकर, यानी परस्तिश और बंदगी। अब हमारे यहाँ मुसलमानों में जब एक तवील ज़वाल का वक्त आया, यानी जब हमने कुरान को पसे पुश डाल दिया, इल्म की जगह जहालत आ गई है ना, बिदअत, और सही इल्म की जगह बिदअतें आ गई और जहालत का दौरा हो गया, तो इबादत सिर्फ जो है नमाज रोज़ों तक सिमट कर रह गई। और इबादत का ये मफ़हूम परस्तिश सिर्फ़ एक अल्लाह की और पूरी ज़िंदगी में हर पहलू में अल्लाह की अताअत की, और हर गोशे में हर पहलू में अल्लाह के फ़रमान और कानून को समझना और अताअत करना, ये जो है मुसलमानों के कहते ना कि समझ के बाहर हो गई ये चीज़ें। अब इबादत का जस्द ज़ाहिरी अताअत है और रूह जो है उसकी रूह बातिनी जो है वो मोहब्बत है। दोनों चीज़ें मिलके इबादत का असल मफ़हूम बनाती है, ठीक है, अताअत और मोहब्बत। देखिए जब तक मोहब्बत नहीं होगी हम अताअत नहीं कर सकते। ज़ाहिर है अगर हमें अपनी औलाद से मोहब्बत है, इसीलिए हम उनकी हर बात मानते हैं और उनके लिए हर कुर्बानी देने को तैयार होते हैं और उनके लिए हर वो काम करते हैं
है ना। चाहे उसमें हमारी मर्ज़ी हो या ना हो, मशक्क़त हो, धूप हो, छाँव हो, दिन हो, रात हो, हम उनके लिए हर वक्त हुमा वक्त तैयार रहते हैं। तो उसी तरह से हमारे वालिदैन से हमें मोहब्बत होती है तो हम उनके लिए क्या कुछ नहीं कर गुज़रते, है ना। शौहर को बीवी से मोहब्बत होती है, वो उसके हक़ूक़ अदा करता है। बीवी को शौहर से मोहब्बत होती है ना, वो उसकी मोहब्बत में सारी चीज़ें जो है वो हर तकलीफ़ उठाती है, दुःख सहती है, हर एक चीज़ यानी वो क्या करती है, उसकी मोहब्बत में करने को तैयार हो जाती है। इसीलिए जब तक कि अल्लाह ताला ने देखिए बहुत ये महीन नुक्ता कुरान में बयान फ़रमाया, इसलिए कुरान को समझ के पढ़ना मेरी बहनें बहुत ज़रूरी है। अल्लाह ताला हमें तौफ़ीक दे के हम उसके कलाम को समझें, और उसके साथ जो ज़ुल्म हम कर रहे हैं कि उससे बस पढ़ रहे हैं, रट्टा लगा रहे हैं, एक कुरान ख़त्म कर लिया, 2 कुरान ख़त्म कर लिया। अल्लाह ताला हमें कहते हैं ना कि इस ज़ुल्म से जो है हमें बाज़ रखते और हमारे गुनाहों को माफ़ करे, हमारी तौबा इस्तग़फ़ार को कबूल फ़रमाए और हमें कुरान को सही मायने में समझने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। अल्लाह ताला ने कुरान में फ़रमाया कि वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह। देखिए सबसे पहले बंदगी के लिए क्या ज़रूरी है ना, अल्लाह के कानून को मानना। अल्लाह को तो मानते हैं, अल्लाह की बात मानने के लिए ज़रूरी है कि अल्लाह की मारिफत हो। यानी पहले तो हम ये देखें कि अल्लाह है कौन, है ना, जिसने हमारे लिए दिन और रात ये पूरी कायनात बनाई, जिसने हमें रूए ज़मीन पे पैदा किया, इंसान की शक्ल में पैदा किया, अल्हम्दुलिल्लाह हमें मुसलमान बनाया, हमारे पूरे हक़ूक़ अदा किए एक रब होने के नाते। अब हम पर उसका क्या हक़ है ना, वो अल्लाह है कौन, वो क्या क्या कर सकता है। तो हम कुरान में पढ़ते हैं कि वहुव अला कुल्लि शैइन क़दीर। फिर उसने बहुत सारी निशानियों के ज़रिए, बहुत सारे कायनात की निशानियों के ज़रिए अपनी मारिफत दी, है ना, कि वो फिर 99 से कहीं ज़्यादा उसकी सिफ़ात हैं कि वो क्या कर सकता है, वो है क्या। तो जब हम किसी के बारे में समझते हैं कि हाँ ये इतनी बड़ी पर्सनैलिटी है, ये इतना इनका भाई पहुँच इतनी ज़्यादा है, भाई जैसे कहते हैं ना कि कोई बड़ा चीफ़ मिनिस्टर, कोई प्राइम मिनिस्टर अगर हमारे सामने, तो हम उसके कितने ज़्यादा आप देखें कि हक़ूक़ हैं, है ना, उसके कितने, उसके हाथ में कितने इख्तियारात हैं। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के इख्तियार में तो पूरी कायनात है ना मेरी बहनें। वो हमारा करता धरता खालिक मालिक सब कुछ है हमारा। तो सबसे पहले तो अल्लाह की मारिफत को समझना, और अल्लाह की मारिफत को समझने के लिए अगेन वही है कि अल्लाह की बात को समझना बहुत ज़रूरी है। और अल्लाह की बात क्या है? कुरान है। जब तक हम किसी की बात, देखिए जब किसी से मुलाकातें होती हैं, फिर उनसे बातें होती हैं ना, तो फिर इंसान एक दूसरे को समझते हैं, उनसे क़ुर्बत का मौका मिलता है, फिर उनकी अच्छाइयाँ भी सामने आती हैं, उनकी बुराइयाँ भी सामने आती हैं, है ना, उनकी ख़ुसूसियात भी सामने आती हैं, और फिर ये कुल मिलाकर एक पर्सनैलिटी जो इंसान की बनती है, उससे इंसान को मोहब्बत होती है। फिर उस बाज़ औक़ात फिर मोहब्बत में इतना आदमी आगे चला जाता है कि उसकी बुराइयों से भी इंसान मोहब्बत करने लगता है दरगुज़र। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन तो हर नुक़्स से पाक है ना, सुबहान, वो सुबहान है, अल्लाह रब्बुल आलमीन सुबहानहू है, हर नुक़्स से पाक है। यानी जैसे मैंने तो इंसान की मिसाल दी कि उसमें तो बुराइयाँ भी होती हैं, लेकिन अल्लाह ताला सुब्हान व तआला की मारिफत क्या है? हर नुक़्स से पाक है ना, जल्ले जलालहू है, क़हार है, जब्बार है, रहमान है, रहीम है, ख़ालिक है ना, लतीफ़ है, ख़बीर है, अलीम है, बसीर है। बहुत सुब्हान व तआला जो है वो कहते हैं ना कि कबीरा है, बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन कहते हैं कि जब उसकी मारिफत होती है तब उससे मोहब्बत भी होती है। और मेरी बहनें, किसी की बात को मानने के लिए सबसे बड़ी शर्त यही कि उससे मोहब्बत हो। बग़ैर मोहब्बत के हम किसी से, कोई हमारा कहते हैं ना कि हम किसी के लिए कुछ नहीं कर सकते, और ना दुनिया की कोई ऐसी ताकत है कि हमसे कोई हमारी मर्ज़ी के बगैर कोई काम करवाए। ये भी इंसान की अपनी फ़ितरत है, उसकी फ़ितरत में है ना, जिबिल्लत है कि वो किसी की बात नहीं मानता। और वाहिद अल्लाह ताला का तक़वा, उसकी मोहब्बत ऐसी चीज़ है कि वो सब कुछ करने को तैयार हो जाता है, अपने आप को सरेंडर कर देता है। आप देखें ना, दुनिया में कितने कानून बन रहे हैं इंसान को क्राइम से रोकने के लिए, क्या वो सक्सेसफुल हैं? बल्कि जितने ज़्यादा सख्त कवानीन बन रहे हैं, इंसान जो है वो उनसे भी ज़्यादा 1-4 कदम आगे है। फिर जो है मज़ीद नए-नए तरीके निकाल रहा है क्राइम करने के लिए, लेकिन क्या रुक रहा है? वाहिद हज़रत इंसान को अगर कोई चीज़ क्राइम करने से बाज़ रख सकती है, वो सिर्फ़ अल्लाह के तक़वे की बेड़ियाँ हैं, दैट्स इट। उसके अलावा हज़रत इंसान को दुनिया की कोई ताकत, कोई कानून जो है वो उसका कुछ भी उसको रोक ही नहीं सकता, उस पे लगाम नहीं लगा सकता। उस पे लगाम अगर कोई लगा सकता है, वो सिर्फ़ अल्लाह की मोहब्बत और उसका तक़वा है, दैट्स इट। क्योंकि अल्लाह की ही रूह है हमारे अंदर, अल्लाह ही हमारा परवरदिगार और ख़ालिक है ना। तो कहते हैं ना कि जिसका बंदर उसी से नाचे। एक बच्चा जो है उसकी माँ से ही कंट्रोल हो सकता है, बाकी दुनिया में कोई भी आ जाए कुछ कर ले, वो बच्चा छोटा रोता हुआ बच्चा, वो अब सिर्फ़ उसकी माँ से कंट्रोल होगा। तो हमें भी अगर कोई लगाम लगा सकता है तो वो सिर्फ़ हमारे रब की ज़ात है। उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हम इस दुनिया में अलस्तु बिरब्बिकुम, अल्लाह ने हमें एक कहते हैं ना एक अहद के तहत भेजा है, और हमें इस बात को बहुत ज़्यादा समझने की ज़रूरत है कि हम अपने रब की मारिफत को समझें, अल्लाह की बात को समझें कुरान के ज़रिए से। फिर जब अल्लाह की बात को समझने लगेंगे, अपने रब को पहचानने लगेंगे, ज़ाहिर है ऑटोमेटिकली उससे मोहब्बत हो जाएगी, है ना। उसने हमारे लिए क्या क्या किया है ना, वो हमसे कितनी मोहब्बत करता है, तो ज़ाहिर है मोहब्बत का मतलब मोहब्बत ही होगा ना। जब हम पॉजिटिव एनर्जी की तरफ जाएंगे तो हमारे अंदर भी तो फिर वही एनर्जी आएगी ना। हमारे अंदर भी रूह रब्बानी है, अल्लाह ताला नूर है, हमारे अंदर भी उसके नूर की एक छोटी सी निशानी मौजूद है रूह की शक्ल में।
तो अल्लाह ताला कुरान में यही फरमाते हैं कि वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह। तो सबसे पहली जो इबादत करने के लिए हमें जो फ्यूल चाहिए वो असल क्या है, वो अल्लाह की मारिफत और उसकी मोहब्बत। जब उसकी मोहब्बत है ना, हद से अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, हर एक चीज़ से बढ़ के जब हम अल्लाह से मोहब्बत करने लगते हैं तो उसकी बात मानना चुटकियों का काम हो जाता है। फिर हमें कोई अहकाम, कोई कानून जो है उसका भारी नहीं लगता कि अरे अल्लाह ने कहा माल देने के लिए, अरे अल्लाह ने कहा नमाज़ें पढ़ने के लिए, अरे अल्लाह ने कहा वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करो, अरे अल्लाह ताला ने कहा शौहर बीवी के हक़ अदा करो, है ना, बच्चों की तरबियत करो, ये करो वो करो, डूज़ करो डोंट्स करो, यहाँ ये ना करो वो ना करो। फिर इंसान को कोई पाबंदी नहीं लगती है, बल्कि इंसान जो है उसकी मोहब्बत में सरशार होकर हर एक चीज़ करने को तैयार हो जाता है, और बल्कि मोहब्बत में करता है, अच्छे से करता है ना, एहसन तरीके से। फिर मोहब्बत का दूसरा फिर एक फ़ेज़ आता है कि इंसान फिर एहसन तरीके से करने लगता है, मुहसिनीन में शामिल हो जाता है ना। मुत्तकीन में तो होता है, मुत्तकीन के बाद मुहसिनीन में शामिल हो जाता है। फिर वो फिर करते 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 मुक़र्रबीन में शामिल हो जाता है ना, अल्लाह के महबूब बंदों में शामिल हो जाता है। अल्लाहुम्मा अज्जलना मिन्हुम। लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि अल्लाह से मोहब्बत हो, उसके बाद ही अताअत मुमकिन है मेरी बहन, उसके बगैर अताअत मुमकिन नहीं है। इसीलिए तो अल्लाह कुरान में जगह जगह हम देखते हैं कि इत्तक़ुल्लाह का लफ्ज़ है ना, तक़वे का। तक़वा से मुराद ये नहीं कि अल्लाह से डरना, वो वाला डरना नहीं, मतलब उस तरीके से जैसे हम अपनी माँ से मोहब्बत करते हैं ना, बहुत मोहब्बत करते हैं, हमारा बहुत अच्छा रिलेशन होता है अपनी माँ से या किसी दोस्त से हो सकता है, व्हाटएवर कोई भी हमारा दुनिया में हो सकता है जिससे हमारा वैसा रिलेशन हो कि हम उससे खुल के बात कर सकें। तो उस इंसान को नाराज़ करना या वो हमसे नाराज़ हो जाए, है ना, इस बात से डरना कि मेरी किसी हरकत की वजह से वो मुझसे नाराज़ ना हो जाए और वो जो है उसका दामन मेरे हाथ से छूट ना जाए, ये तक़वा है। तो बिल्कुल उसी तरीके से हमारा रब जो कि रहमान रहीम है, हमसे कई गुना मोहब्बत करता है, और जो है उसके उसके कहते हैं ना कि वो ही सहारा है, उसके अलावा कोई सहारा नहीं है। तो वो रब जो है कहीं मुझसे नाराज़ ना हो जाए मेरी किसी हरकत की वजह से और मेरे किसी ऐसे काम की वजह से, ये तक़वा है। अब जो है हाफ़िज़ इब्न क़य्युम रहमतुल्लाह अलैह और इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने इबादत को जैसे जमा किया है, उसकी दो बुनियादें हैं कि पहले तो अशद्दु हुब्बन लिल्लाह यानी इंतहा दर्जे की मोहब्बत, और नंबर 2 है फिर अताअत, है ना, इंतहा दर्जे में झुक जाना, मिट जाना, है ना, उसका मुती बन जाना, उसके आगे सरेंडर कर देना। और इब्राहीम अलैहिस्सलाम देखिए इसकी बेहतरीन मिसाल कुरान में अल्लाह ताला ने बयान कर दी है। यानी अल्लाह ताला इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मिसाल बयान करके दरअसल हमें ये बताना चाह रहे हैं कि अल्लाह जो है ऐसे बंदों का कहते हैं ना मुतलाशी है, ऐसे बंदों को अल्लाह ताला जो है वो पसंद करते हैं, और ऐसे बंदे उसके चुनिंदा होते हैं जो कि उसके आगे हर एक चीज़ में जो आपने कहा समिअना व अताअना, अल्लाह तूने कहा बस मैंने कर दिया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मिसाल बहुत सारी है और ये सब हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह जानते हैं। और अगर नहीं जानते मेरी बहनें तो ज़ाहिर अगेन कुरान पढ़ें, कुरान को समझ कर पढ़ें, है ना, कुरान के मायने और मफ़हूम पर गौर व फ़िक्र करें, तो ज़ाहिर अल्लाह की मारिफत भी आगे आएगी, उसकी मोहब्बत के भी दरवाज़े खुलेंगे, और बहुत सारे ख़ज़ानों का ढेर है कुरान। तो अल्लाह की मोहब्बत में सरशार होकर हर वक्त हर लम्हा अपने आप को अल्लाह की अताअत में दे देना, ये इबादत है जिसका हम अल्लाह से अहद करते हैं, हर नमाज में करते हैं, हर रकत में करते हैं, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अब हम देखें कि ये दावा तो हम कर रहे हैं, शायद अब तक लाशऊरी तौर पर कर रहे थे, लेकिन इसके तकाज़े क्या हैं? क्या हम इस बात अपने इस दावे में सच्चे भी हैं, या कितना बड़ा झूठ बोल रहे हैं हम हर रकत में कि अल्लाह ताला हम तेरी इबादत करते हैं, तुझी से मदद मांगते हैं। ज़ाहिर है जिसकी इबादत करेंगे, जिससे मोहब्बत करेंगे, जिसके लिए कुर्बानियाँ देंगे, फिर उसी से तो फिर मदद में हेल्प ली जाएगी ना। अगर मेरी और आपकी दोस्ती इतनी पक्की है तभी तो मैं आपको या आप मुझे आधी रात को फ़ोन करेंगे ना, अल्लाह ना करे किसी ज़रूरत पर। अब मैं ना मेरा आपका ना कोई जाना पहचाना ना कुछ आपने ऐसे ही बस कॉल मिला लिया, हो सके मैं आपका कॉल भी ना उठाऊँ अननोन नंबर देख कर, ठीक है ना। तो बिल्कुल यही बात है कि अल्लाह से हमारा ताल्लुक़ है ना, हमारा कनेक्शन ऐसा होना चाहिए कि मछली के कहते हैं ना कि पेट के अंधेरों में, समुंदर की गहराइयों के अंधेरों में, मछली के पेट के अंधेरों में भी जब एक शख्स पुकारे कि ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, तो वो आसमानों पर, है ना, वो आवाज़ पहचानी जाए कि ये तो मेरा बंदा है ना, जो मुझे तकलीफ़ में पुकार रहा है। ऐसा कनेक्शन हमारा होना चाहिए हमारे रब के साथ मेरी बहन। अब जो इबादतें हम पर फ़र्ज़ की गई हैं, जिन्हें इस्लाम का रुकन करार दिया गया है, उसे एक बड़े काम करने की और हमारी तरबियत और तज़किया करने की एक ट्रेनिंग है ना। देखिए अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान में 30 रोज़े अल्लाह ताला हमें रखवाते हैं, है ना। दिन में 5 मरतबा, कम से कम 5 मरतबा फ़र्ज़ नमाज़ें जो हम पे फ़र्ज़ की गई, ये सब क्या हैं? ये सब हमारी ट्रेनिंग है मेरी बहन। एक बड़े देखिए मैदान पे फ़ौजी को भेजने से पहले बहुत सारी उन्हें ट्रेनिंग दी जाती है, जब जाके उन्हें मैदान जंग में इस्लाह के साथ उन्हें छोड़ा जाता है, वरना तो वहाँ जाके वो फ़ौरी दुश्मन की है ना दुश्मन की बुलेट का शिकार हो जाएंगे। तो बहुत ज़रूरी है कि हमें भी इस रुए ज़मीन पर जिस इबादत करने के लिए ना, जो असल मकसद के लिए भेजा गया है, उसके लिए ये तमाम जो
نماز ہے، روزے ہیں، ہے نا، مال کا تزکیہ ہے، زکوٰۃ ہے، اور جو ہے ہم اللہ کے گھر جاتے ہیں، ہے نا، اس کا طواف کرتے ہیں، اس کی عبادت کرتے ہیں، یہ وہ تیاریاں ہیں، جو وہ فیول ہے، وہ انرجی ہے جو ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اللہ کے، اس کے بندوں کے حقوق جو ہم پر رکھے ہیں، جو قانون اللہ نے ہمیں دیے ہیں، جو احکامات ہمیں اللہ تعالیٰ نے دیے ہیں، اس کو ہم اپنی زندگی پر امپلیمنٹ کر سکیں راضی خوشی اور اللہ کی خاطر، اخلاص کے ساتھ۔ یعنی اس میں پھر اگر مان لیجیے کوئی اگر کام کر بھی رہے ہیں تو یہ نہیں کہ لوگوں کو دکھانے کے لیے کر رہے ہیں کہ ہم کتنے بڑے 30 مارخواں ہیں، ہم نے اتنا زکوٰۃ دے دی، اتنا صدقہ دے دیا، ہم تو ایسے بچوں کی ایسی تربیت کریں، ہم نے تو اپنی بیوی کے لیے یہ کیا، شوہر کے لیے یہ کیا، ہم تو اپنے والدین کے لیے نہیں۔ دنیا کو نہیں دکھانا ہے، کسی کو نہیں دکھانا ہے، جس کو دکھانا ہے وہ دیکھ رہا ہے، اسے تو کچھ کہنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، وہ لطیف الخبیر ہے، سمیع ہے، علیم ہے، جاننے والا ہے۔ تو خالص اللہ کے لیے کرنے والے بنے، ہے نا، محسنین کے زمرے میں آ کے کریں اور متقین کے زمرے میں آ کے کریں، اور دھیرے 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 مقربین میں شامل ہو جائیں انشاءاللہ۔ اب وہ مقصد کیا ہے جس کے لیے ساری تیاری ہے؟ تو مختصر الفاظ میں صرف اتنا کہہ دینا کافی ہے کہ وہ مقصد انسان پر سے انسان کی حکومت کو ہٹا کر خدائے واحد کی حکومت قائم کرنا، اور اس مقصد کے لیے سر درد کی بازی لگا دینے اور جان و مال سے کوشش کرنے کا نام جہاد ہے نا۔ چھوٹا جہاد، جہاد اصغر کیا ہے؟ ہر لمحہ جو ہم اپنے نفس سے کرتے ہیں، اور جہاد اکبر کیا ہے؟ جو میدان جنگ میں جا کے تلوار کے ذریعے لڑی جاتی ہے حق اور باطل کے خلاف، ہے نا۔ اور نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج وغیرہ اسی کام کی تیاری کے لیے ہے۔ آج دنیا میں جتنی بھی خرابیاں ہیں اس کی جڑ کیا ہے نا، حکومت کی غلط قانون، غلط قوانین، جو قانون خراب ہیں نہ اس کو امپلیمنٹ کیا جا رہا ہے۔ دیکھیے کتنے قانون بنتے ہیں اور لوگ کیا کہتے ہیں، قانون تو بنتے ہی توڑنے کے لیے، لیکن الحمدللہ جو اسلام میں اللہ تعالیٰ نے جو قانون دیا ہے نا، وہ توڑنے کے لیے نہیں ہے۔ اور آپ دیکھیں کہ اللہ کا قانون ہی پھر کیوں ضروری ہے نا، کیوں اللہ تعالیٰ کے لاز ہی امپلیمنٹ ہونے چاہیے؟ کیونکہ انسانوں کے بنائے ہوئے قوانین کبھی بھی عدل پر پورا نہیں اتر سکتے، یا تو وہ مرد کے ساتھ ناانصافی کریں گے یا عورت کے ساتھ، ہے نا۔ مرد ظاہر ہے مرد قانون بنا رہا ہے تو وہ عورت کی صنفی خواہش اور عورت کی فیلنگز کو سمجھ ہی نہیں سکتا، کیونکہ وہ مرد ہے نا، وہ اپنے پریکٹیکل بیسس پہ قوانین بنائے گا۔ عورت اگر کوئی قانون بنائے گی تو ظاہر ہے اس میں مرد نظر انداز ہوں گے، پھر اس میں آپ دیکھیں کہ فیمنزم اور فلاں پتہ نہیں کیا کیا چیزیں آ جائیں گی، تو دونوں ہی فریق کے ساتھ کیا ہوگا، ایک دوسرے کے ساتھ ناانصافی ہوگی، اور ہمیشہ جو ہے حق اور باطل کی جنگ، کہتے ہیں نا میدان جنگ میں جو ہے وہ بساط بچھی رہے گی۔ اللہ رب العالمین جو کہ مرد کا بھی بنانے والا ہے، اس کا بھی خالق ہے اور عورت کا بھی خالق ہے نا، وہ دونوں کی فیلنگز کو اور دونوں کے معاملات کو اور دونوں کی ضروریات اور ان کی جو دائرے ہیں جن کے لیے جو ذمہ داریاں انہیں دی گئی ہیں اس کے مطابق پورے عدل و انصاف کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ جو بھی قانون ہے نا، جو بھی ذمہ داریوں کے دائرے جو عورت کو دیے، جو مرد کو دیے، وہ پورے انصاف اور عدل کے ساتھ ہیں۔ کسی کے ساتھ کوئی ظلم و زیادتی نہیں ہے، بلکہ دونوں اپنے اپنے دائرے میں رہ کے راضی خوشی کام کر سکتے ہیں اور ایک اکٹھا رہ کے کام کر سکتے ہیں، اگر ہم اس قانون کو صحیح طور پہ نافذ کریں، ہے نا۔ عورت کو گھر کی ملکہ بنایا، وہ اپنے بچوں کی، گھر کی اور اپنی عزت کی حفاظت کرے، گھر سنبھالے، باہر مرد جو ہے اس کی فزیکل باڈی ایسی بنائے کہ وہ باہر جائے، ہے نا، دھوپ کی تپش برداشت کرے، دھکے کھائے، چار لوگوں کی باتیں سنے، پھر جو ہے وہ پیسے کما کے لایا اور گھر میں پھر وہ عورت کو اس کے سکون کا۔ دیکھیے آپ کتنا زبردست نظام اللہ نے بنایا واللہ، اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں، یعنی یہ تو میں نے ایک آپ کے سامنے پوائنٹ رکھا، ایسی بہت ساری چیزیں ہیں، لیکن یہ مختصر سے لیکچر میں بہت ساری چیزیں ہم نہیں بیان کر سکتے۔ الحمدللہ ہم سب کافی سمجھدار ہیں، تو اللہ رب العالمین جو ہے ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ ہم صحیح معنوں میں عبادت کا مفہوم سمجھ کر اس کو اپنی زندگیوں پہ امپلیمنٹ کرنے والے بنیں۔ اگر اللہ کا تقویٰ نہیں ہوگا، اللہ کا قانون اگر ہم روئے زمین پر نہیں نافذ کریں گے تو ظلم، سفاکی، بے رحمی، زنا، سود، معاشرے میں افراتفری، بے سکونی، حق تلفی، ہے نا، یہ سب کچھ ہم آج اپنے معاشرے میں دیکھ رہے ہیں، ہے نا۔ ان سب کا خاتمہ صرف اور صرف اس کا ایک ہی علاج ہے، اور وہ یہ ہے کہ اللہ کے قانون کو روئے زمین پر نافذ کیا جائے، خالص صرف اور صرف ایک اللہ کی عبادت کی جائے، اسی سے محبت کی جائے، اسی کی اطاعت کی جائے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو اپنی زندگی کا طریقہ بنایا جائے، اپنی آل اولاد اور ذریت کو ہم دین سکھائیں، قرآن کی تعلیم دیں، حدیث کی تعلیم دیں، اور اسی کے مطابق ہم اپنی دنیا اس طریقے پہ بنائیں کہ ہم دین میں رہتے ہوئے، ہے نا، دین اور دنیا دونوں ایک ہی چیز ہے میری پہ، آخرت ایک دوسری چیز ہے، تو دین و دنیا کی کھیتی کو ہم ایسے سینچیں کہ ہم اس کی بہترین فصل جو ہے ہم آخرت میں کاٹ سکیں۔ اللہ رب العالمین ہم تمام کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق دے۔ اللہم بارک لنا فی علمنا و عملنا۔ ٹھکانہ قبر ہے کچھ تو عبادت کر اقبال، ٹھکانہ قبر ہے کچھ تو عبادت کر اقبال، روایت یہ ہے کہ کسی کے گھر خالی ہاتھ جایا نہیں کرتے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔